हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने घर में एंजॉय कर रहे होंगे, मज़े में होंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने अपने घर के बारे में आप लोगों को एक वाक़या सुनाया था जो मतलब आई थिंक जिन्नात से रिलेटेड था। और मैंने आपको ये बताया था कि उस घर में असर था और वहाँ पे जो है वो मतलब हमारे साथ अजीबोगरीब चीज़ें हुई और मैंने कहा था कि मैं आपको वक्तन फ़वक्तन वीडियोस में बताती रहूँगी कि हमारे साथ उस घर के अंदर क्या क्या चीज़ें हुई। तो एक वाक़या उसमें से ही मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ कि एक दफ़ा मेरी मदर जो है वो रहने के लिए आई और उनको कुछ नहीं पता था उस घर के बारे में, ना हमने किसी से बताया था कि इस घर के अंदर क्या चीज़ें हैं। तो मेरी मदर आई तो मुझसे जब रात हुई तो मुझे कहने लगी कि मैं मतलब उनको सर्दियाँ थी तो वो कहने लगी कि और मुझे पंखा खोल के सोने की आदत थी। तो मुझसे कहने लगी कि भाई मैं कॉर्नर पे लेटूंगी उस साइड पे जहाँ पंखे की हवा ना आए। मैंने कहा ठीक है, तो वो बैठ के एक कॉर्नर पे वो लेट गई और उधर मेरी एक्सरसाइज साइकिल रखी हुई थी जिस साइड पे मदर लेटी थी मेरी, और इस साइड पे मैं लेट गई। तो मुझे कहने लगी कि मुझे कुछ अजीब सा फील हो रहा है तो तुम मेरे साथ ही मतलब लेट जाओ थोड़ी देर, जब मैं सो जाऊँ तो चली जाना। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैं लेट गई उनके साथ। अच्छा फिर थोड़ी देर बाद ना मतलब 10-15 मिनट ही हुए होंगे तो उन्होंने मेरा शोल्डर हिलाया। तो मैंने कहा क्या हो गया? तो कहने लगी कि एक बात बताओ, यहाँ पे कोई चीज़ है क्या? मैंने कहा नहीं तो। मैंने कहा ये डर जाएंगी खामा खाई के लिए, तो मैंने कहा नहीं कुछ भी नहीं है। तो कहने लगी कि नहीं इस साइड पे कुछ अजीब सी चीज़ है। तो मैंने कहा क्या चीज़ है? अच्छा मैं ऐसी हो गई ना जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं है। तो कहने लगी कि बेटा यहाँ तो किसी के कर्राने की आवाज़ आ रही है जैसे कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हो। तो मुझे हंसी आ गई क्योंकि उससे पहले मेरी बेटी ने मुझसे कहा था कि मम्मा यहाँ से ना किसी ऐसी आवाज़ आ रही है जैसे कोई तकलीफ़ में होता है, कर रहा है, इस तरह की आवाज़ आ रही है। तो मैंने उसको बोला था कि कुछ भी नहीं है, चुप करके सो जाओ। तो मेरी मदर ने सेम वही बात बोली कि यहाँ से किसी के कर्राने की आवाज़ आ रही। तो मेरी एकदम हंसी निकल गई ना बजाय मुझे खौफ आने के। तो वो कहने लगी क्यों हंस रही हो? मैंने कहा कुछ नहीं, वो बाहर से आ रही है आवाज़ ना, और ये यहाँ पे कोई है मतलब बुज़ुर्ग हैं, वो बीमार हैं तो वो ऐसा करते रहते हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है। अच्छा वो थोड़ी देर ही हुई थी फिर उन्होंने मेरा ज़ोर ज़ोर से कंधा हिलाया और मुझे कहने लगी कि मुझे ना कुछ अच्छा फील नहीं हो रहा। तो मैंने कहा क्यों, क्या हो गया ऐसा? कहने लगी कि पता नहीं गुर्राने की आवाज़ आ रही है, कभी कर्राने की आवाज़ आ रही है, और ना बैठ के बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे नीचे कोई चीज़ है। तो मैंने कहा अच्छा। मैंने कहा अम्मी आपका वहम है, ऐसा कुछ भी नहीं है, और हम लोग तो इतने अरसे से रह रहे हैं तो हमें तो कुछ भी फील नहीं होता, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। कहने लगी तुम, अच्छा मेरे चेहरे से उन्होंने कुछ अंदाज़ा लगा लिया कि शायद मैं उनसे कुछ बात छुपा रही हूँ। तो मुझसे कहने लगी तुम सच सच बताओ, तुम मुझसे कुछ छुपा तो नहीं रही हो? मैंने कहा नहीं अम्मी मैं आपसे कुछ भी नहीं छुपा रही, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो कहने लगी नहीं मैं इस साइड पर नहीं लेटूंगी, मैं तुम्हारी वाली साइड पर लेटूंगी, तुम इधर लेट जाओ। तो मैंने कहा एज योर विश, अगर आपको यहाँ लेटने में कंफर्ट है तो फिर मैंने कहा आप यहाँ लेट जाइए, मैं आपकी उधर जगह पे लेट जाती हूँ। कहने लगी अच्छा ठीक है। अब मैं उधर लेट गई ना, मुझसे कहने लगी कि नहीं तुम एक दफ़ा ना बैठ के नीचे देखो कोई चीज़ है। अब मुझे तो पता था कि बैठ के नीचे क्या, पूरे घर में ही कुछ ना कुछ है। तो मैंने कहा कि मैंने कहा अम्मी कुछ नहीं है आप छोड़ दें। कह रही नहीं बैठ के नीचे देखो, बैठ के नीचे देखो कोई चीज़ है, या तो कोई बिल्ली आ गई है, वो इस तरह मतलब आवाज़ निकाल रही है अजीबो गरीब टाइप की। तो मैंने उनको मतलब उनकी तसल्ली के लिए, मुझे पता था कि वहाँ कोई चीज़ है, और लेकिन मैंने उनकी तसल्ली के लिए ना बैठ के नीचे झांका, मतलब लेटे लेटी मैंने पूरे अपने आप को झुकाया उस साइड पे और मतलब बैठ के नीचे ऐसे प्रिटेंड किया कि जैसे मतलब मैं वाकई देखना चाह रही हूँ कि कोई चीज़ है, और मुझे तो पता था। तो फिर जब मैंने सर झुकाया ना तो उस वक्त लिटरली मुझे इतना खौफ आया कि मैंने कहा कहीं अगर कोई चीज़ हुई और उसने मेरी गर्दन पकड़ के मुझे बैठ के नीचे खींच लिया तो क्या होगा। बहरहाल इतनी खौफनाक आवाज़ आए जा रही उसके नीचे से। तो फिर मैंने अम्मी से कहा कि नहीं अम्मी यहाँ तो कुछ भी नहीं है, बैठ के नीचे तो सब क्लियर है। तो कहने लगी अच्छा ठीक है तुम ना मेरे साथ ही लेटो, मुझे पता नहीं डर लग रहा है।
تو میں نے کہا امی آپ تو ہمیں سکھاتی تھی بچپن میں کہ بھائی آیت الکرسی پڑھو اور سورہ ناس سورہ فلق پڑھو تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اب آپ کو ڈر ہی کا نہیں پتہ نہیں مجھے بیٹا عجیب سا فیل ہو رہا ہے یہاں پہ نا, کچھ صحیح نہیں لگ رہا مجھے. تو میں نے کہا اچھا. میں ہنسنے لگی. جب میں ہنسنے لگی تو مجھ سے کہنے لگی تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو, مجھے بتاؤ. تو میں نے کہا کہ نہیں امی کچھ بھی نہیں ہے ایسی بات. تو وہ ظاہر بات ہے میری ماں تھی تو ان کو کچھ آئیڈیا ہو گیا تھا, مجھ سے کہنے لگی نہیں تو مجھے بتاؤ ایسا کیا ہے. تو پھر میں ہنسنے لگی. میں نے کہا کہ امی جو بھی چیز ہے نا, میں نے کہا نقصان نہیں پہنچائے گی, آپ سو جائیں. بس اتنا کہنا تھا. وہ تو انہوں نے کہا مجھے اس کمرے میں سونا ہی نہیں ہے. میں نے کہا آپ کہاں سوئیں گی اتنے بڑے گھر میں, جہاں پہ بھی آپ جائیں گی وہ جو بھی چیز ہے وہ پورے گھر میں روٹیٹ کرتی ہے. تو اب تو ان کے چہرے کا رنگ ایک آئے ایک جائے, اور وہ مطلب رات کا ایسا ٹائم تھا کہ وہ گھر بھی واپس نہیں جا سکتی. تو مجھ سے کہنے لگی کہ اگر تھوڑا ٹائم اور ارلی ہوتا نا تو میں مطلب بیٹے کو اپنے کال کر کے بلاتی اور گھر چلی آتی. میں نے کہا امی کچھ نہیں ہے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. میں نے کہا وہ یوز ٹو ہیں, آپ کو کیا مسئلہ ہے, کچھ بھی نہیں ہوگا, آپ سو جائیں. تو اس رات میری مدر نے, آپ یقین کریں کہ مطلب میرا ہاتھ پکڑا اور کس کے, اور مجھے کہا کہ نہیں تم میرے پاس سے مت جانا, مجھے بہت خوف محسوس ہو رہا ہے. اور لٹرلی جو وہ آوازیں آتی تھی نا وہ اتنی بھیانک ہوتی تھی, اور جو بندہ ڈرتا تھا نا وہ اس کو اور ڈراتے تھے. مطلب پہلے بالکل سلو آواز آتی تھی, اور جیسی اگر آپ کے ذرا سا بھی خوف محسوس کریں آپ تو ایسا ہوتا تھا کہ وہ آواز گریجولی بڑھتی چلی جاتی تھی اور اتنی تیز ہو جاتی تھی کہ آپ وہاں پہ اس کمرے سے بھاگنے میں اپنے مطلب عافیت سمجھتے. تو امی چونکہ ڈر رہی تھی تو آواز اتنی زیادہ تیز تھی کہ مجھے بھی مطلب سنائی دینے لگ گئی, اتنی زیادہ تیز آواز, اور بالکل ایسا جیسے کسی کا دم نکل رہا ہو, ہا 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 ایسی آواز. اور میں اچھا مجھے چونکہ بچپن سے ہی ڈر نہیں لگتا تھا تو میں ہنسنے لگی. امی کہہ رہی ہیں کہ تم کیسی ہو, تمہیں ڈر نہیں لگ رہا, اتنی بھیانک آواز آ رہی ہے اور تم ہنس رہی ہو. میں نے کہا امی کچھ نہیں ہے, جو بھی ہمیں ڈرا رہا ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں, تو اگر آپ چلی جائیں گی تو اس کا مقصد پورا ہو جائے گا. تو اس کے مقصد کو کامیاب نہیں کرنا ہے نا, ہمیں تو رہنا ہے یہاں پہ. اب ظاہر بات ہے میں نے پرچیز کیا ہوا ہے مکان, تو مکان تو میں بیچ نہیں سکتی ابھی. ظاہر بات ہے ریسنٹلی ہم اس میں شفٹ ہوئے ہیں, تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنا گھر بیچ کے کہیں اور چلی جاؤں. بہرحال پھر ایک عالم کو میرے ہسبینڈ لے کر آئے اور اس نے گھر کا جائزہ لیا سیکنڈ مارننگ. تو اس نے کہا کہ اگر پاسبل ہو تو آپ فوری طور پہ کہیں اور شفٹ ہو جائیں, کیونکہ یہاں پہ ایک نہیں ہے, بہت سارے لوگ ہیں, فیملی ہے سمجھ لیں, ان کا پورا خاندان آباد ہے. اور یہ جو ہے نا کبھی کسی جگہ شفٹ ہو جاتے ہیں پوری بلڈنگ میں, مطلب یہ روٹیٹ کرتے رہتے ہیں, کبھی کسی کے گھر میں چلے جاتے ہیں, کبھی کسی کے گھر میں چلے جاتے ہیں, کبھی کسی کے گھر میں جاتے ہیں, اور جہاں جاتے ہیں فساد کراتے ہیں. تو اگر آپ لوگ بہتر سمجھیں, آپ کے بچے چھوٹے ہیں تو اس سے بہتر ہے کہ آپ جو ہے نا کہیں اور شفٹ ہو جائیں. لیکن آپ جانتے ہیں کہ پراپرٹی خرید کے اتنی جلدی اس کو سیل کرنا اور پھر نئی جگہ پہ آپ جا کے ایڈجسٹ کرنا, وہ آپ کے لیے ایک بڑا ڈیفیکلٹ کام ہوتا ہے. تو ہمیں بھی بہت ٹائم لگا, لیکن ایٹ دی اینڈ ہم نے جو ہے وہ اس گھر کو واقعی پرچیز ہمیں کرنا پڑا, اور پھر ہم دوسری جگہ شفٹ ہوئے. حالانکہ وہ گھر اتنا بڑا تھا کہ ہماری فیملی کے لیے کیا 2-3 فیملیز کے لیے انف تھا, وہ اتنا اچھا گھر تھا وہ. اور بس لیکن کیا ہے کہ کچھ چیزیں جب بسیرا کر لیتی ہیں نا تو پھر وہ انسانوں کو وہاں رہنے نہیں دیتی. تو یہ میرا جو ہے وہ ایک اور واقعہ جو میں نے آپ کو سنایا, اور بہت سارے ایسے واقعات ہیں کہ جو مطلب کوئی اور, میں گارنٹی کے ساتھ کہہ دوں کہ اگر کوئی وہاں پہ اور میرے علاوہ اگر کوئی اور ہوتا تو شاید وہ 1 گھنٹے بھی نہ ٹک پاتا وہاں پہ, اور میں نے وہاں بہت ٹائم گزارا. تو بہرحال امید ہے کہ آپ کو یہ واقعہ اچھا لگا ہوگا اور آپ نے انجوائے کیا ہوگا. اور ابھی بہت سارے ایسے واقعات ہیں میرے اس گھر کے جو میں وقتاً فوقتاً شیئر کروں گی آپ لوگوں سے, اور آپ یقیناً انجوائے کریں گے. تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے, سبسکرائب کیجئے, اور میرا یوٹیوب چینل ہے پلیز اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر بھی کریں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں مجھے یاد رکھیے گا, اور اچھے کام کرتے رہیں تاکہ لوگ آپ کے جانے کے بعد آپ کو اچھے ناموں سے یاد کریں. ٹیک کیئر. لو یو.